अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। एक नई वीडियो के साथ, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर हुए हैं। बानी एमक्यू अल्ताफ हुसैन साहब ने एक बीबीसी को इंटरव्यू दिया है। बेशुमार नए सवालात और बेशुमार नई बातें की हैं और कुछ मुतालबात किए हैं, और सबसे बड़ा मुतालबा जो किया है उसकी तफसीलात आपके सामने रखनी है। आज अल्ताफ हुसैन साहब का इंटरव्यू नशर हुआ है। इंटरव्यू में वो कहते हैं कि जी फौज मुझे तस्लीम करे, मैं फौज को तस्लीम करता हूं। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट से बड़ा मुतालबा रखा है। बहुत सारे उनसे सवालात किए गए, बहुत सारी वजूहात उनसे पूछने की कोशिश की गई। उसके उन्होंने जो जवाब दिए हैं वो इंतहाई हैरान कुन है। पहले से ज्यादा जो वो जवाब तलब है, और उन्होंने जो बातें की है मैं कोशिश करता हूं कि उनके जो मतन है इंटरव्यू का, जो सीधा सीधा नुकात है वो आपके सामने रखूं, ताकि आपको भी अंदाजा हो जाए कि एक तरफ इमरान खान को मैनेज करने की कोशिश की जा रही है, तकरीबन ताला लगा दिया गया है। दूसरा, अल्ताफ हुसैन साहब पर पाबंदी के बावजूद वो मुतहरक होते हुए नजर आ रहे हैं आपको मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। उनकी जद्दोजहद जो है कुछ अर्सा के लिए कमजोर जरूर हुई थी, लेकिन अब आपको इजाफी जद्दोजहद और एक नई ताकत के साथ आपको नजर आ रहे हैं, जिसमें मुसलसल जो है वो मुख्तलिफ सोशल मीडिया के ऊपर, मीडिया के ऊपर, या जिन जिन प्लेटफॉर्म के ऊपर उनको एक्सेस हासिल है, वो अपनी आवाम से और जो मुख्तलिफ हल्के हैं उनसे मुतालबे करते हुए नजर आ रहे हैं। आवाम से राब्ते में भी वो अक्सर आपको आगाह करते रहते हैं, सोशल मीडिया के जरिए भी वो राब्ते में है। उनसे जो सवालात किए गए उस पर उन्होंने कहा कि देखिए जी, 90% जो है, तकरीबन 93% जो है कराची की आवाम मेरी जो बाइकआउट होता है उस पर लब्बैक करती है, और 93% यानी कि 93% लोग हैं वो वोट का हक इस्तेमाल नहीं करते, वो खामोशी इख्तियार करते हैं, और वो न सिर्फ इस सारे मुहिम में बाइकआउट का ऐलान करते हैं, उस बाइकआउट में लब्बैक करते हैं, बल्कि वो किसी भी प्रोसेस में जो वो शामिल नहीं हो रहे हैं। अल्ताफ साहब कहते हैं कि देखिए, सिर्फ 7% लोग जो है सिंध के शहरी इलाकों में, खासतौर पर कराची में, लोग जो है वोट कास्ट करते हैं। उन्होंने कहा मैं तकरीबन 31 साल से जो है वो इस मामले में लोगों की तरफ से कोशिश की जा रही है कि मुझे जो है इस सियासत से आउट कर दिया जाए, मुझे सियासत से अलग कर दिया जाए, लेकिन लोगों के दिलों से मुझे कोई नहीं निकाल सका। मैं अवाम के अंदर बसता हूं, और उसके बाद फिर मैं अवाम में ही मौजूद हूं। अवाम मुझे पसंद करती है, जब मैं कोई भी बात करता हूं तो अवाम उसका जो है वो लब्बैक करती है और मुझे इजहार भी करती है। उन्होंने कहा कि देखें जी, मुल्क में फौज एक हकीकत है और मैं उस हकीकत को तस्लीम करता हूं, लेकिन फौज मुझे तस्लीम करे और हम मिलकर जो है वो बेहतर जो है हल निकाल सकते हैं, हम बेहतर तरीके से मामलात को चला सकते हैं। उनका ये कहना है कि देखिए जी, कराची में जो है वो क्राइम किस तरह बढ़ चुका है, कराची में लाकानूनियत किस तरह हो चुकी है, जुराइम की शरह जो बढ़ चुकी है। अगर मुझे मौका दिया जाता है तो एमक्यूएम जो है जो इंतखाबात में क्लीन स्वीप करेगी, यानी कि बड़े मार्जिन से इंतखाबात को जीतेगी और बड़े मार्जिन के साथ जो है वो इलेक्शन में अपना हिस्सा लेकर असेंबली में मुंतखब होकर आएगी। उनसे सवाल किया गया कि पाकिस्तान में जो मौजूदा सियासी बहरान है उसकी असल जिम्मेदार कौन है, उनका वजूहात क्या है। तो उसमें वो बताते हैं कि देखें जी, एस्टेब्लिशमेंट इसकी जो है वो जिम्मेदार है। एस्टेब्लिशमेंट को जो है वो उन्होंने जो है वो जिम्मेदार करार दिया है, लेकिन वो कहते हैं कि मामलात अगर चाहें तो एस्टेब्लिशमेंट जो है वो बेहतर कर सकती है, जिस तरह की बहरानी कैफियत इस वक्त मुल्क में पैदा हो चुकी है। उनका ये कहना है कि देखिए 45 साल से मुसलसल मैं जिंदगी की हर चीजें, यानी कि जिंदगी ही मैं कुर्बान कर चुका हूं, मैं अपनी जो ख्वाहिशात थी सारी ख्वाहिशात को तर्क कर चुका हूं, और 45 साल से मुहाजिर कौम को उनकी शनाख्त, उनके हकूक दिलाने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन वो जो है वो हकूक जो दिलाने में अब तक जो है नाकाम रहा हूं जरूर, लेकिन मैंने अपनी ख्वाहिशात को तर्क किया सिर्फ और सिर्फ अपनी कौम के लिए, उनको जो है वो उनको हकूक दिलाने के लिए। उनका कहना है कि देखिए जी, मैं मुझे जो है अवाम नहीं छोड़ रही, क्योंकि उनसे सवाल किया गया था कि मतलब जो आपके रहनुमा थे वो तो आपको छोड़ के चले गए। तो उनका कहना था कि देखिए जी, रहनुमा छोड़ के चले गए, लेकिन अवाम मेरे साथ है। जब मैं बाइकआउट का ऐलान करता हूं तो इसी तरह 93% अवाम जो है, 90% से ज्यादा जो अवाम है वो मेरे इस ऐलान की हिमायत करती है, और वो उस अमल में हिस्सा नहीं लेती जिस का मैं बाइकआउट करता हूं। तो उन्होंने एक बात का और भी कहा कि देखिए जी, जो राब्ता कमेटी थी वो करप्ट थी, वो करप्ट हो चुकी थी, वो मुख्तलिफ कब्जे में मुख्तलिफ जो गैर कानूनी काम थे, सरगर्मियां थी, उसमें मुलविस हो चुकी थी। तो 2013-14 में, 15 में बार बार अपनी जो जनरल वर्कर इजलास होता था उसमें मैं कारकुनों को इस बारे में आगाह करता रहा, उनको मैं बताता रहा कि देखिए जी, राब्ता कमेटी करप्ट हो चुकी है। मैंने तो करप्शन के खात्मे के लिए जो है वो जद्दोजहद का आगाज किया था, लेकिन अब
جو ہے رابطہ کمیٹی اس قدر جو ہے کرپٹ ہو چکی ہے کہ وہ نہ مہاجروں کو حقوق دلا پا رہی ہے. جس جدوجہد کا میں نے آغاز کیا تھا اس جدوجہد میں جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہے. تو ان کا کہنا تھا کہ پھر اس کے بعد پھر جب میں نے یہ ساری بات کی تو ایک جو مجمع تھا وہ کھڑا ہو گیا, اور اس کے بعد پھر چونکہ میں بار بار اس بات کا کہتا ہوں کہ میں تو عوام کو حقوق دلانے کے لیے میں نے جماعت بنی تھی, لیکن اگر یہ لوگ جو ہے کرپشن کریں گے تو پھر کس طرح جو ہے وہ ان کو حقوق دلا پاؤں گا. تو پھر اس کے بعد پھر ان کا کہنا تھا کہ مجمع اس وقت کھڑا ہو گیا تھا. یہ پہلے بھی خبروں میں آپ سنتے آئے ہوں گے, سوشل میڈیا پہ مختلف جو لوگ ہیں اظہار کرتے ہیں کہ وہاں جو رہنما تھے, رابطہ کمیٹی کے لوگ تھے, کئی دفعہ ایسا ہوا کہ الطاف حسین صاحب نے جب ان کے بارے میں, ان کے کاموں کے بارے میں کارکنان کو آگاہ کیا تو کارکنان نے اپنے جذبات کا اظہار کیا, اور کہا جاتا ہے کہ کارکنان نے تشدد کا بھی نشانہ بنایا تھا وہاں پر رابطہ کمیٹی کے جو اراکین یا رکن جو یا رہنما جو وہاں موجود تھے. تو ان کا کہنا ہے, الطاف حسین صاحب نے خود اس بات کا انکشاف بھی کیا ہے, پہلی بار شاید یہ پہلی بار انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ جب میں نے اس بات کا کہا کہ رابطہ کمیٹی کرپٹ ہو چکی ہے, رابطہ کمیٹی قبضوں میں ملوث ہو چکی ہے اور کرپشن میں ملوث ہو چکے ہیں, اور جو میرا مشن تھا کہ کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے, تو اس کے بعد پھر لوگوں کو غصہ آیا اور لوگوں کا مجمع جمع ہو گیا تھا, مجمع بلکہ کھڑا ہو گیا تھا, اور اس کے بعد پھر وہ 90 میں گھس گئے تھے. لوگ پیچھے کے راستے سے وہاں سے بھاگے, اور اس کے بعد پھر جن کے اوپر الزامات تھے اور انہوں نے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی. انہوں نے کہا دیکھیں جی جو لیڈر تھے اس وقت وہ بھاگ گئے تھے وہاں سے اور بھاگنے کی کوشش کی, اور اس کے بعد پھر یہ ان لوگوں نے دوبارہ آئے, مجھ سے معافی مانگی, اور انہوں نے میں نے ان سے حلف لیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے اب دوبارہ ہم کرپشن نہیں کریں گے, اس قسم کی جو غلطیاں ان سے پہلے ہو چکی ہیں وہ نہیں کریں گے, لیکن وہ باز نہیں ہے. انہوں نے کہا دیکھیں جی سوال کیا گیا کہ آپ نے مہاجر جو قوم ہے, مہاجر جو نوجوان ہیں, ان کو آپ نے قلم دینے کے بجائے, ان کو حقوق دلانے کے بجائے آپ نے تو ان کو اسلحہ دے دیا. تو انہوں نے بھٹو صاحب کا جو ماضی کا دور تھا اس کے حوالے سے تذکرہ کیا کہ 60-40 کا انہوں نے جو ہے کوٹا نافذ کیا تھا, اور اس کے بعد پھر آپ دیکھتے ہیں کہ پنجاب کے دیہی علاقے ہیں یا اس کے بعد پھر خیبر پختونخوا کے علاقے ہیں, وہاں پر بھی تو لوگوں کو جو ان کے حقوق نہیں مل پا رہے. اور اس کے بعد پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ دیکھیں جی 1986 میں 10 اگست 1986 کو انہوں نے کہا کہ نشتر پارک میں جب جلسہ کیا تھا تو اس وقت انہوں نے بڑا جلسہ کیا اور عوام کو حقوق دلانے کی بات کی. اس سے پہلے اگر دیکھا جائے تو انتخابات جب ہرائے گئے تھے محترمہ فاطمہ جناح صاحبہ کو ایوب خان کے دور میں, تو اس کے بعد پھر پشاور سے ٹرک بھر بھر کر جو ہے وہ لوگوں کو یہاں کراچی منتقل کیا گیا تھا, اور رات میں کھمبے بجائے جاتے تھے اور لوگ ایسے ایسے لیس ہوتے تھے. تو اس وقت میں نے پھر لوگوں سے بات کی, اس وقت چونکہ ابتدا میں یہ ساری چیزیں جب ہو رہی تھی تو اس وقت میں چھوٹا تھا, لیکن جب ہم سیاسی سرگرمیوں میں ہم نے جب حصہ لیا تو اس وقت پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ لوگوں کو کہا, کراچی والوں کو کہا, مہاجروں کو کہا کہ دیکھیں جی آپ فریج لیے ہوئے ہیں, آپ نے جو ہے وہ دیگر یعنی کہ ٹی وی اور دیگر چیزیں لی ہوئی ہیں, تو لہٰذا آپ وہ چیزیں ختم کریں اور ان چیزوں کو چھوڑ کر اب اسلحہ خریدیں تاکہ آپ اپنی ماؤں بہنوں بیٹوں اور بزرگوں کی حفاظت کریں, اپنے دفاع میں یہ اسلحہ خریدیں. تو اس لیے ہم نے اسلحہ خریدا تھا, لیکن ہم نے اس کی مخالفت میں نہیں, اپنے دفاع میں اسلحہ خریدا تھا. تو بہرحال انہوں نے کہا کہ دیکھیں کوئی مانے نہ مانے, اب عوام تو مانتی ہے, کیونکہ عوام جو ہے وہ جانتی ہے, دنیا مانتی ہے کہ میں ہی لیڈر ہوں, میں ہی عوام کو لیڈ کر سکتا ہوں, اور اگر ہمیں موقع دیا جائے تو ہم جو ہے وہ نہ صرف یہ ثابت کر سکیں گے بلکہ سویپ کریں گے اور بڑے مارجن سے انتخابات بھی جیتیں گے. اور ہمیں تھوڑا سا موقع دے دیا جائے تو ہم تاریخ کو بدل سکتے ہیں, ہم تاریخ جو ہے وہ نہ صرف بدل سکتے ہیں بلکہ ہم یہ لوگوں کو باور بھی کرا سکتے ہیں کہ ہم جو بڑی جدوجہد کے بعد کامیاب ہو سکتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ دیکھیں جی بار بار انہوں نے کہا کہ فوج حقیقت ہے, فوج کو میں تسلیم کرتا ہوں, فوج مجھے تسلیم کرے اور ہمیں سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کرنے کا موقع دیا جائے. اس سلسلے میں مزید بھی جو اپڈیٹس ہوں گی, جو تفصیلات ہوں گی آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.